सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं। सर ये बताइए, स्वीडन में भी गर्मी पड़ रही है? सबसे पहले मेरे का आपसे यही सवाल करते हैं। बहुत सख्त गर्मी पड़ रही है व्हाट्सएप। स्वीडन में कभी भी 30-35 टेम्परेचर पास नहीं हुआ। ये अमूमन 17, 18, 20, 22 तक जाता है। इवन गर्मी है, लेकिन ये बहुत ठंडा मुल्क है। यहाँ पे फिर भी उस तरह गर्मी नहीं पड़ी जिस तरह के आप कह रहे हैं कि साउथ ऑफ यूरोप पड़ी है, जैसे स्पेन में या फ्रांस में या बाकी मुल्कों में पड़ी है। इस तरह यहाँ पे नहीं पड़ी। लेकिन गर्मी लाजिमी बात है, ठंडे मुल्कों में जब थोड़ी सी भी गर्मी होती है तो लोग तड़पते हैं फिर। और गर्मी यहाँ पे भी बहुत एसी चल रहे हैं जनाब, हर जगह, गाड़ियों में भी और घरों में भी और हर जगह। अच्छा सर, ये बताइए कि एक तो ईरान की तरफ से भी हमले जारी हैं, अमेरिका की तरफ से भी हमले जारी हैं। आप देख रहे हैं कि जंग रुकेगी नहीं, इसी तरह चलती रहेगी, या मजीद आने वाले दिनों में कोई बड़ा धमाका होने वाला है? ये सही बात है मुबारक साहब, आपने भी 2-3 प्रोग्रामों में ये प्रेडिक्ट किया हुआ है कि जंग नहीं खत्म होने वाली। जंग नहीं खत्म होने वाली इसलिए कि ट्रंप जो है वो दबा के, धमकियां मार के ईरान के ऊपर मुआहदा करना चाहता है। और ईरान जो है, अच्छा खासकर उसके जो एटमी मवाद है और मिसाइल सिस्टम्स है, उसके ऊपर उनको कहता है कि एटमी मिसाइल खत्म करो और सारा जो तुम लोगों ने मवाद जो निचोड़ निकाला वो हमें वापस करो दिए। तो कोई भी नहीं मानेगा। ईरान कैसे मानेगा भाई? वो जो असल मुआहदा, अभी ईरान के एक वजीर ने बयान दिया, उसने कहा अभी हमें समझ अभी आई है कि जब तक हमारे पास एटम बम नहीं होगा, हमारे ऊपर अटैक लोग करते रहेंगे। और एटम बम ही एक ऐसा जवाब है किसी भी मुल्क के लिए कि वो ईरान पे ऊपर हमला ना करे। लिहाजा हम एटम बम बना के ही छोड़ेंगे। तो एटम बम बना के छोड़ने नहीं, मगर ये इतला है कि 6-7 मुल्कों पे, बहरीन पे भी कल दोबारा मिसाइल डाले गए हैं। तो एक चीज बताइए कि अगर इसी तरह चलता रहा तो वहां तो लोगों के लिए काफी मुश्किलात होंगी। हमारे पाकिस्तानी बड़े मुतासर हो रहे हैं इन ममालिक में जहां जहां ईरान हमले कर रहा है। ईरान ने बोला, मुबारक से बड़ी क्लियर उनकी पोजीशन है। वो कहते हैं जिस मुल्क ने अमेरिका को सहूलियात दी हुई है और वहां से हमारे ऊपर हमला होगा, हम उसको नहीं छोड़ेंगे। उसने कल 6-7 पूरे मुल्कों पे अटैक्स किए हैं, इसलिए कि वो कहते हैं वहां से जहाज उड़ के आए, हमारी जो भी उनकी इंस्टॉलेशन है वहां हमले हुए। ईरान ने भी इसी तरह फुल फोर्स के साथ वापस उनको जवाब दिया है। तो वो कहते हैं रोए पीटे चीखें जो मर्जी करें, पहली बात है कि अमेरिका को वहां से निकालें और हमारे मुल्क के ऊपर कोई अटैक ना होने दें। ये हमने उनको वार्निंग दी हुई है, तो तभी ये जंग बंद होगी। और ये जंग इसलिए बंद हो रहा है मुबारक साहब, ये ट्रंप खुद जो है ये सब कुछ करवा रहा है। लेकिन ऐसे बयान हम बंद नहीं करेगा ईरान, अगर दोबारा स्टेट ऑफ हॉर्मुज बंद करेगा हम इसको दुनिया से उड़ा देंगे। आप देखें अमेरिका का सदर बयान दे रहा है। तो जब ऐसे बयान दोगे तो फिर ईरान तो पहले ही कह चुके हैं कि हम डरने वाले नहीं है, तो जंग भी करेंगे, जो मर्जी कर ले हमारे साथ, तो हम तुम्हारे साथ। ये जो तुम्हारी धमकियां हैं वो मीटिंग से भी उठ के चले गए थे स्विट्जरलैंड से कि हम तुम्हारे साथ मीटिंग नहीं करना चाहते जब इस तरह की तू बातें कर रहे हैं। अच्छा सर, खबर ये है, ये खबर है कि जो हमारे पाकिस्तानी वहाँ पे है, बहरीन में है, कुवैत में है, दूसरे ममालिक में है और यहाँ दुबई में भी है, उनके लिए काफ़ी वहाँ पे मुश्किल है इस वक्त। और पाकिस्तान से लोगों को कहा जा रहा है जनाब एजेंट माफिया फिर हरकत में आई कि आपके वीज़े लगवा देंगे। अभी ऐसे लोग सब्र करें, अपने पैसे ज़ाया ना कर लें, और हालात जब तक बिल्कुल ठीक नहीं होते। सऊदी अरब में भी लोग ऐसे मुतासरीन हैं जो पाकिस्तान से 8-8, 10-10 लाख रुपए दे के गए, लेकिन वहां पे जाके उनको काम नहीं मिल रहा, उनके कोई मसाइल बने हुए हैं वहां पे भी। अच्छा सर, ये पाकिस्तान कराची में क्या वाकया हुआ? आप देखें कि मुबारक साहब, ये जो पाकिस्तान में टेररिज्म चल रही है, जिसका ये फील्ड मार्शल जो है वो इंचार्ज बना हुआ है, आप हैरान होंगे कि इंटरनेशनल मीडिया ने बोला कि दुनिया में हमने ये नहीं देखा कि फौज का कोई जनरल मुल्क को डिप्लोमेसी भी कर रहा है और फौज के ऊपर भी उसका कंट्रोल है, फील्ड मार्शल भी बन गया है और सेंक्शन भी उसने ले लिया। ये इंटरनेशनल मीडिया डिस्कस कर रहा है कि ये क्यों हुआ है। इसलिए कि ये जो करप्ट है, धोखेबाज, ये लानती लोग जो हैं, ये क्रिमिनल लोग जो हैं, ये गैर कानूनी तरीके से हुकूमत में बैठे हैं और उनको हुकूमत चलाने के लिए इसकी सपोर्ट चाहिए।
اور وہ بھی سر یہ بتائیے کہ جو حملہ ہوا ہے یہ تو چلے بات سب کو پتا ہے، حملہ جو ہوا ہے وہاں کیا ہوا ہے، کراچی میں کیا واقعہ پیش آیا؟ آپ دیکھیں کہ کراچی میں جو رینجرز کا ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پہ ٹیررسٹ نے آ کے ان کے اندر جا کے اٹیک کیا ہے، مگر میڈیا ان کی میڈیا تو خبر نہیں دے رہی ہے۔ حیرانگی یہی بات ہے مبارک صاحب، آپ دیکھیں کہ کہاں سے افغانستان کہاں کراچی تک وہ لوگ آئے، اسلحہ لے کے آئے، ہزاروں چیک پوسٹ ہیں رستے میں، پولیس کی، آرمی کی، رینجرز کی، کیا کیا بنایا ہوا ہے، اور ان کے ہیڈ کوارٹر تک پہنچ گئے۔ تو صاف ظاہر ہے آپ کی کوئی سیکورٹی نہیں ہے، آپ کا کوئی، یہ چونکہ یہ لوگ جو سیکورٹی ملک کے لیے تنخواہیں لے رہے ہیں وہ سیاست میں حصہ لے کے ملک کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو لازمی بات ہے، پر انہوں نے کر کے دکھا دیا۔ صرف یہاں نہیں ہے، آپ کوٹے میں دیکھیں کیا ہوتا ہے، وہاں فرنٹیئر میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے، کراچی تک وہ پہنچ گئے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں پاکستان کی سیکورٹی کی ناکامی کی بہت بڑی مثال ہے مبارک صاحب۔ یہ کوئی چھوٹی موٹی مثالیں، ہر روز آپ کے آفیسرز مر رہے ہیں، جوان مر رہے ہیں، قدم قدم پہ ان کو پولیس کو مروایا جا رہا ہے، رینجرز کو مروا رہے ہیں، تو پھر کیا ہو رہا ہے؟ 1 ملین فوج، اسلحہ، سعودیہ نے کہتے ہیں کہ ایک خبر ہے، سعودیہ نے ان کو آنکھیں دکھائی ہیں کہ تم نے ہم سے اتنا پیسہ لیا تھا کہ ایران اگر ہمارے اوپر حملہ کرے گا تو ہم تو اس کے اوپر حملہ کریں گے، تو وہ تو ایران تمہارے اسٹیبلشمنٹ ہماری ایئرپورٹ پہ حملہ کر رہا ہے، تو تم نے کیوں نہیں حملہ کیا ایران کے اوپر؟ یو اے والے اور قطر والے سارے چیخے مار رہے ہیں ہم سے پیسے کھا گئے ہو اور تم نے تو کچھ بھی نہیں کیا، پھر ہم تم کو کیوں پیسے واپس کرو۔ یہ ان کے عاشر، چونکہ یہ چاپلوسی، یہ لانتی لوگ ہیں، ان کے چہرے دیکھو، ان کی باتیں دیکھو، ان کے کام دیکھو، ملک چلانے کے لیے نکلے تھے، 4 سال ہو گئے، بڑا غرق ہو گیا، اور ایک ایسا بندہ جس کا قصور ہے اس کو جیل میں گھسیٹا ہوا ہے، اور مری قوم بول نہیں رہی۔ تو مبارک صاحب یہ پاکستان کا مستقبل نہیں ہے، کوئی مستقبل نہیں ہے۔ یہ آپ کی بات بھی ساتھ ہے، جنگ ختم بھی نہیں ہونے والی، کیونکہ یہ اس لیے نہیں ختم ہونے والی کہ یہ مسلمان جو ہیں یہ بکے ہوئے ہیں۔ مسلمان بکے نہ ہوتے تو یہ اگر ایران امریکہ کا معاہدہ کرا سکتے ہیں یا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، تو کیوں امریکہ اور اسرائیل سے معاہدہ فلسطینیوں کے ساتھ کیوں نہیں کروایا گیا؟ کیوں وہاں لاکھوں دنیا مروائی گئی؟ یہ ہے مسلمانوں کے اصل چہرہ اور اندر سے منافقت۔ جی بہت شکریہ سر، جی مہربانی۔ اچھا جی، یہاں جرمنی میں گرمی بڑی شدید ہے اور یورپ کے دوسرے ممالک بھی اس سے متاثر ہو رہے۔ اچھا جی، جو لوگ نہانے کے شوقین ہیں، کل ایک خبر ہمارے پاس پہنچی تھی جرمنی سے، یہ علاقہ ہے جی فرینکفرٹ کے پاس رونہائم، اور جب میں نے یہ گوگل سے چیک کی، جو سوشل میڈیا پہ چل رہی تھی کہ کوئی بندہ ڈوب کے مر گیا وہاں پہ، مگر جو سوشل میڈیا پہ چیک کی تو جنگل سے کوئی لاش ملی 40 سال کے بندے کی، اور وہ ذہنی طور پہ ٹھیک تھا، کیا تھا، لیکن جنہوں نے سوشل میڈیا پہ یہ خبر دی ہے ان کا کہنا ہے کہ یہ پاکستانی کوئی فیملی متاثر ہوئی ہے رونہائم کے پاس نہاتے ہوئے، مگر ہمارے پاس اس کی کوئی تفصیل نہیں ہے، نہ یہ کسی نے ابھی تک خبر کنفرم کی۔ میں نے عرفان احمد خان صاحب کو یہ بتایا تھا، انہوں نے کافی کوشش کی، تو ان کا یہ میسج آیا کہ ابھی تک ہمارے پاس یہ مکمل خبر نہیں ہے اور نہ ہی کسی نے کنفرم کی۔ اگر آپ کو اس خبر کا پتہ ہو کہ رونہائم کے علاقے میں کوئی پاکستانی فیملی متاثر ہوئی ہے یا پاکستانی بندہ متاثر ہوا ہے تو کامنٹس میں لکھ دیجیے گا۔ لیکن جن کو نہانے کا شوق ہے اور تیرنا نہیں آتا وہ احتیاط کرے، یہ دریائے مائنس ہے یا دوسرے علاقے ہیں، سوئمنگ پول ہے بڑے بڑے جو ہیں، وہاں پہ بھی کئی دفعہ اگر آپ کو تیرنا نہیں آتا تو آپ اپنے لیے کوئی مشکل پیدا کر سکتی ہے۔ تو گرمی کا یہ مقصد نہیں کہ گرمی سے بچ کے آپ دریا میں چھلانگ لگا دیں، اپنی جان کی حفاظت کرنی بڑی ضروری ہے۔ پہلے یہ کسی کے پاس تصدیق ہو تو بتائیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں۔